अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैर से होंगे। मुझसे में होंगे। नौशीन मुल्तानी चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परियों कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिटफाट होंगे, अपने खर्चे पे खुश होंगे। मेरी जान दी हो, टोटी हो ते छोटी हो ते एंड पतली हो ते मोटी हो, सुखी हो, सबको बहुत सारा मेरी तरफ से प्यार। थैंक यू सो मच। आप लोग मुझे मुसलसल मोहब्बत दे रहे हैं, प्यार दे रहे हैं, दुआएं दे रहे हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने मुझे मतलब अहमियत दी, आपका बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्ला खैर। और गला बहुत ज़्यादा ख़राब है, अभी नहाई हूँ और कोशिश कर रही हूँ कि जल्दी से ठीक हो जाऊँ। बच्चों का भी गला ख़राब है, हमारा भी गला ख़राब है। असल में चावल की खेती हो रही है, तो जैसे ही वो चावल की खेती काटते हैं तो उसके नीचे जो उसका भूसा वगैरह होता है ना, उसको आग लगा देते हैं गाँव वाले। वैसे आजकल जो है पर्चे भी हो रहे हैं इस चीज़ पे, क्योंकि इससे बीमारी फैल रही है। तो आई थिंक उसकी धुएं की वजह से जो है ना, जो हमने सफ़र किया आते हुए रास्ते में, तो वो गर्द गुबार जो है उसकी वजह से जो है गला बड़ा ख़राब हो गया। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। जुशादा वगैरह ले रहे हैं और अल्लाह करे सब ठीक हो जाए। बाकी यार बड़ा यहाँ पे हलचल मची है मेरे जाने के बाद अच्छी खासी। मरते मरते वीडियो बनाऊंगा, मरते मरते जो है मैं बयान जारी करूँगा। जी बिल्कुल ज़रूर। अगर आप इंसाफ पसंद हैं तो फिर सब के पोल पट्टे खोलना आप, ठीक है ना। लेकिन एक बात याद रखें, अपनी औलाद के, जिनके साथ आपने किया या उन्होंने आपके साथ किया, मतलब दोनों ने ही आप लोगों ने एक दूसरे के साथ किया है, उसके ऊपर भी ज़रूर नज़रसानी कीजिएगा। और ख़ास कर अपने गिरेबान में जाके अपना ज़रूर बताएं कि आपने किस किस के साथ अच्छा किया। ये कोई अच्छी बात है जो ये आप बैठ जाते हैं हर रोज़ कहते हैं मैंने बीवी की खातिर औलाद के साथ बुरा किया, तो फिर आप बुरे तरीन इंसान हैं कि आपने अपनी औलाद के साथ नाइंसाफ़ी की और उसके बाद औलाद के कहने पे बीवी के साथ नाइंसाफ़ी की है। खैर बढ़ते हैं आगे और सितारा के बर्थडे व्लॉग जो हैं उसके ऊपर भी बात करते हैं। लेकिन उससे पहले ना एक बड़ी प्यारी सी मेरे सामने एक हदीस आई है, सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। नॉलेज के लिए बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, अल्लाह के कुछ ख़ास बंदे होते हैं जिन्हें अल्लाह पाक इल्म, ताकत या कोई और नेमत इसलिए देता है कि वो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाएँ। इल्म, ताकत या कोई और नेमत इसलिए देता है कि वो दूसरों को फ़ायदा पहुँचाएं। अगर वो खर्च करते हैं यानी दूसरों की मदद करते हैं तो अल्लाह उनकी नेमतों को बरकरार रखता है। लेकिन अगर वो बुखल करता है, कंजूसी करता है और मतलब रोक लेते हैं तो अल्लाह उनसे वो नेमतें छीन लेता है और दूसरों को दे देता है। अगर वो बुखल करते हैं और अगर वो गरूर करते हैं, तकब्बुर करते हैं और वो दूसरों के लिए रोक लेता है रास्ते, तो फिर उसके लिए भी अल्लाह ताला रोक लेता है। यकीन माने ये भी एक नेमत होती है। चले ठीक है, आपने एक बेवा औरत से शादी की और उसके बाद ये बंदा बैठ के डेली बाबा जी जो हैं, जो सऊदीया में बैठे हैं, डेली बैठ के उस बीवी को ताने देता है, डेली बैठ के उसको टारगेट करता है, डेली बैठ के उसकी करैक्टर असैसिनेशन करता है, डेली उसे मक्कर वाली औरत कहता है, झूठी कहता है, फरेबी कहता है, कस्में तोड़ने वाली कहता है। लेकिन खुद भी बातों बातों में थोड़ा सा बोल जाता है कि मैंने भी कस्में खाई थी। ठीक है जी। ये इस तरह से उस बंदी को मैनिपुलेट करके बदनाम कर रहा है। सोचें, जो वाईटी पे ये हशर कर रहा है वो वाईटी से हट के क्या कुछ नहीं करता होगा। जो बंदा आज वाईटी पे बैठ के कहता है कि मैं मरते मरते वीडियो बनाऊंगा और राज खोलूंगा, लोगों को बेपर्दा करके जाऊंगा। आप लोगों को पता है कि कोई इंसान भी अगर फौत हो जाता है तो उसकी भी बुराई कहते हैं नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो पर्दा हो जाता है, मतलब अगली दुनिया में चला जाता है। ठीक है, तो उसके भी मतलब राज या बुरी चीज़ें जो होती हैं वो दरगुजर करके उसकी अच्छी चीज़ें बताई जाती हैं दुनिया में और बताना चाहिए। ठीक है, बाकी उसके जो भी अमाल थे वो उसने खुद जाके हिसाब देना है। अगर अच्छी बात कोई करके गया है या अच्छी चीज़ करके गया है तो फिर वो बतानी चाहिए, फैलानी चाहिए। ये बंदा क्या करके जाएगा? फितना फैला के जाएगा। खुद बोल रहा है बेपर्दा करके जाऊंगा, ये धमकी दे रहे हैं बेपर्दा करने की, और ये धमकी मुसलसल बीवी को दे रहे हैं कि तू मान जा, घर भी ना ले
اور میری نوکری بھی کر اور میری خدمت بھی کر اور میرے سے کچھ لے بھی نہ، سر کے اوپر قرضے بھی چڑھواؤ، کوئی اقامے، کوئی فیسیں، کچھ بھی نہ بھرواؤ میرے سے، صرف میری تم مطلب سیلفش، یہ بالکل صاف لفظوں میں ہے، صاف پتہ چل رہا ہے کہ یہ صرف سیلفش ہے، اپنے بارے میں سوچ رہا ہے، دوسروں کے بارے میں نہیں سوچ رہا بھائی، بالکل نہیں سوچ رہا، اپنے بارے میں سوچ رہا ہے۔ ایسے سیلفش انسان، خود پسند انسان، اللہ اکبر، توبہ استغفر اللہ، انہوں نے اپنے ان بچوں کا بھی جینا حرام کیا ہوا ہے جہاں پہ وہاں رہتے ہیں، کیونکہ ان کی کچھ سپورٹرز نے بتائی ہیں باتیں کہ یار یہ کتنا ذلیل کرتا ہے وہاں پہ، اور آج یہ خود بھی بولا ہے کہ میری جو بہو ہے اور بیٹا میری عزت کرتے ہیں، میں ان کے بچوں کو مارتا پیٹتا ہوں، وہ مجھے نہیں کہتے کچھ۔ آپ معصوم بچوں پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں، آپ ان کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، کتنا تنگ ہوں گے وہ لوگ، بس دنیا کی وجہ سے شاید وہ چپ بیٹھے ہیں۔ باقی رہی مرنے کے بعد، مرتے مرتے ویڈیو بنا کے جاؤں گا، مطلب ذلیل کر کے جاؤں گا، تو ایسے انسان کے بارے میں سوچے کہ وہ اپنی عاقبت کیسے خراب کرنے کا پلان سوچ کے بیٹھا ہے۔ کہتے ہیں برے خیالات دل میں بھی لاؤ نا، دل میں وہ بھی نہیں لانے چاہیے، اور یہ باقاعدہ اظہار کر رہے ہیں محترم، تو پھر آپ ضرور بتائیے گا اپنے بچوں کی بھی سٹوری، اپنی بھی سٹوری، اور پہلی بیوی کے ساتھ جو ظلم ستم کیے تھے اس کی بھی سٹوری، اور اس کی جائیداد کیسے ان کے جو ہے فیملی سے چھینی تھی اور من پسند جائیداد لی تھی، وہ بھی بتانا۔ ان کو بھی دھمکیاں دیتا تھا کہ یہ والی جائیداد لو، نہیں لی نا تو پھر تجھے چھوڑ دوں گا، تمہیں یہ کر دوں گا، تمہیں وہ کر دوں گا۔ ان سے بھی ایسے بلیک میل کر کے پہلے سسرال سے جائیداد لی تھی، جن کے اوپر یہ سانپ بن کے بیٹھے ہیں۔ خیر، ابھی یہ ویڈیو دوبارہ بار بار آتے ہیں اور ویڈیو کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو پتا ہوگا ناظرین، ان کو ابھی کوئی چھیڑ بھی نہیں رہا، ان کے بارے میں کوئی بات بھی نہیں کرتا، یہ جان بوجھ کے آتے ہیں اور ہنٹ چھوڑتے ہیں کہ مجھے ڈسکس کیا جائے، اور ڈسکس کرنے کے لیے جب کچھ نہیں ہوتا، مطلب مسلسل یہ کہتے آ رہے ہیں میری ویڈیو پوری دیکھیں، میں نے ریئیکشن دیا ہے، مجھے سنیں آپ، تاکہ سنیں اور پھر بات کریں۔ لوگ سنتے رہے، اس میں کچھ ایسا ویسا نہیں تھا، نہیں بات کی، اس کو نہیں چھیڑا، پھر یہ کنٹروورسی لے کے آئے، کنٹروورشل باتیں کرنا شروع ہو گئے، اور اس کے بعد اب یہ والے بھنڈ آنا شروع ہو گئے کہ میری بیوی جو ہے وہ فیک ہے، میری بیوی جو ہے ایک بچی کی خاطر گھر خراب کر کے بیٹھی ہے۔ ارے اس بیوی کے ساتھ کیا کیا تم لوگوں نے؟ اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ وہ تو پھر بھی صبر کے ساتھ بیٹھی ہے۔ ان کو ان کا اچھا کھانا پینا رہنا برداشت نہیں ہو رہا، یہ ذلیل کرنا چاہتے تھے اپنے ساتھ کھڑا کر کے کہ وہ ذلیل ہوتی رہے۔ اگر آپ واقعی میں محبت اس سے کرتے نا، واقعی آپ اس کی عزت کرتے، ایک تو آپ تانے دیتے ہیں کہ میں نے اس بیوہ عورت سے شادی کی تھی، مسلسل تانے دیتے ہیں، جو کہ گناہ ہے، بہت غلط بات ہے۔ اگر ایک عورت کو اپنے نام کے ساتھ نام جوڑ بھی لیا تھا، اس کو بھی یہ تانے دے رہے ہیں مسلسل، اس کے بارے میں بھی احسان جتلا رہے ہیں، تو سوچو کسی کو یہ روٹی کھلا دیتے ہوں گے تو کتنا مطلب وبال ڈالتے ہوں گے۔ ہاں، وبال سے یاد آیا، روٹی سے یاد آیا، ستارہ بھی تو گئی تھی، اس کے بعد کیا کچھ نہیں سننا پڑا تھا۔ ہاں، بینا بھی تو گئی تھی، بینا بھی تو گئی تھی نا، ایک دو اور بندیاں بھی گئی تھیں، ٹھیک ہے، ان کی بھی روٹیاں گنی تھیں، انہوں نے ان کے خلاف بھی باتیں کی تھیں، ان کے گھر سے جو بھی ہو کے آتا ہے اس کے خلاف لازمی ویڈیوز بنتی ہیں۔ یہ لوگ اتنا باولے ہو چکے ہیں، باولے۔ خیر، یہ ویڈیو کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس کے ویڈیو کے حوالے سے آپ لوگوں کو یاد ہوگا نجمہ نے بھی ویڈیو بنائی تھی اور کہا تھا میرے ابا تو ایسی ویڈیو بنا کے بیٹھے تھے، ڈال کے بیٹھے تھے، یہ میں نے ہی چلاکی کر کے اپنے پاس سیو کر لی ہے، مطلب وہ بھی دھمکی اندر سے دے رہی تھی کہ وہ میرے پاس ہی ہے، وہ میں نہیں بتا رہا، وہ میں نہیں دکھا رہا، یا میں دکھا رہی، میرے ابا نے تو کہا تھا پبلک کر دو، لیکن وہ میں نے پبلک نہیں کی فی الحال۔ اس کے بعد اس کے تیور بھی بدل گئے، اس نے بیٹی کو بھی اس طرح مینیپولیٹ کیا، اس کا سسرال بھی خراب کر رہا ہے، طریقے سے بھڑکاتا رہتا ہے۔ آپ یقین مانیں، اماں سے اس بندے نے شادی تو کر لی، نکاح تو کر لیا، اس کے بعد جو حشر اس کے بچوں نے کیا نا اس عورت کا، اور خاص کر اصغر، بہت زیادہ بدتمیزی کرتا رہا ہے،
یہ لائیووں میں ہم نے خود باتیں سنی ہوئی ہیں، انہوں نے خود اظہار خیال کیے ہوئے ہیں۔ تو یہ حال ہے بھائی بڑوں کا، جب بڑوں کا یہ حال ہے تو چھوٹوں کا تو یہ حال ہونا ہی ہے۔ اب اماں جو ہے جان چھڑا کے تھوڑی دیر کے لیے سکون سے بیٹھی ہے تو اس کو بیٹھنے نہیں دیا جا رہا، اور پھر کہتا ہے میرا نمبر بلاک کروا دیا۔ ارے بھائی کیا ہوگا انہوں نے نمبر بلاک؟ آپ کی ہی مسز نے کہا ہوگا کہ یار اس نے میرا جینا آرام کیا ہوا ہے، میں پریشان ہو جاتی ہوں، کبھی مجھے کوئی بلیک میلنگ کرتا ہے، کبھی کوئی۔ جب بیوی نے نمبر بلاک کیا اس کے بعد اس بندے نے ویڈیو بنا دی اور سیدھے سیدھے لفظوں میں اس کو دھمکی دے دی کہ مرنے سے پہلے ویڈیو بنا کے جاؤں گا۔ آپ بنائیں گے آپ خود بدنام ہوں گے، یہ یاد رکھیے گا۔ اور پھر اگر بنانی بھی ہے نا، پھر سب کے پول پٹے کھولیں۔ کیوں؟ اپنی اولادوں کے کرم کانڈ جو ہیں وہ چھپا لیتے ہیں آپ لوگ، دوسروں کو بدنام کرتے ہیں۔ آپ کو مطلب میں حیران ہوں یہ کون لوگ ہیں۔ لوگ تو مرنے سے پہلے ناظرین معافیاں مانگتے ہیں کہ یار میری موت کا کوئی پتہ نہیں ہے، ویسے مرنے سے پہلے نہیں کہ آپ بوڑھے ہو پھر انتظار کریں پھر معافی مانگیں۔ ابھی ایک اور واقعہ بھی میں سن کے آ رہی ہوں، کل میں بہت زیادہ روئی بھی ہوں اس معاملے میں، بہت افسردہ بھی ہوئی ہوں، پھر کبھی بتاؤں گی۔ ایک واقعہ ایسا ہوا ہے، فوت کی ہوئی ہے، ہمارے قریبی تھے، ساری زندگی بیوی کو نہیں پوچھا، بچوں کو، اور اس کے بعد اینڈ پہ معافیاں مانگ لیتے۔ خیر اس کے بارے میں پھر کبھی بات کروں گی، لمبی چوڑی سٹوری ہے۔ اور میں حیران ہوئی تھی کل بھی ہم لوگ بیٹھے تو کافی افسردہ ہوئے ہم لوگ، کافی میں افسوس کے لیے بھی گئی ہوئی تھی، ہمارے ریلیٹیو ہیں وہاں پہ، تو یہ باتیں چھڑ گئی۔ اور اب یہ بندہ بھی وہی باتیں کر رہا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ بابا نے ساری زندگی اپنی بیوی کو ذلیل کیا ہے، رسوا کیا ہے، اسے پیسے چھینتا رہا ہے، اس کے پیسوں سے گھر بنایا ہے۔ ان میں خود میں ہمت نہیں تھی، انہوں نے آج تک اپنے بچوں کو چھت بنا کے دی نہیں ہے۔ اس لیے سلمہ کا باپ جو ہے وہ اس کے لیے روم چھوڑ کے گیا، اور اس کو آج تک کمرہ اس کا ویسے کے ویسے پڑا ہے، اس کا سامان بھی وہیں پہ پڑا ہے۔ یہ نجمہ نے خود بتایا اپنی ویڈیو میں، اور کہا کہ ہمارے پاس گھر نہیں تھا، ہماری شادیاں خود اپنے ماموں کے گھر سے ڈولیاں اٹھی ہیں کیونکہ ہماری چھت نہیں تھی۔ تو ایسے ہی سلمہ کی کیا رخصتی ہوئی ہوگی، اس کی رخصتی اسی گھر میں ہوئی، باپ کے ہی گھر میں ہوئی، اور باپ کے گھر میں ہی سامان رکھا گیا۔ تو آپ کی تو یہ اہمیت ہے، آپ کی تو یہ ورث ہے، آپ نے سب سے کام کروایا۔ آپ کے بچے روتے ہیں کہ ہم چھوٹے چھوٹے تھے، ہمیں مزدوریوں پہ لگا دیا تھا ہمارے باپ نے، لڑکیوں کو بھی لڑکوں کو بھی، اور اس کے بعد بنایا بھی کچھ نہیں، پلاٹو لے کے پھینکتے گئے ہیں، رکھتے گئے ہیں۔ ویسے کہتے ہیں ایسی کمائیوں میں برکت نہیں ہوتی۔ ان لوگوں کی سٹوریاں بہت زیادہ وائی ٹی پہ، ہمیں تو خیر نہیں تھا پتہ کہ کیسے یہ لوٹ مار کر کے 2 نمبری کر کے پھر ویزے لینا دینا کامے کے وہ مطلب بہت کچھ کرتے رہے ہیں اور مزدوریاں کھاتے رہے ہیں، پھر ایسے پیسے میں کہاں برکت ہونی ہے۔ ابھی اماں کا جو گھر تھا انہوں نے چھینا اور اس کو گھر سے بے گھر کر دیا، اور اس کو منایا بھی نہیں۔ 2 دن وہ فاروق کے گھر بیٹھی رہی، اب ٹکٹ کے بھی پیسے نہیں تھے، ساجد اور ستارہ سے اماں نے منگوائے تھے، اور اس کے بعد وہ عائشہ اور نجمہ جو ہے اس کو بٹھا کے آئے ٹرین پہ، اور پھر وہ چلی گئی۔ ان کے پاس اتنا پیسے بھی نہیں تھے، اور اس بندے نے منانے کی بھی کوشش نہیں کی۔ یہ اماں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ بھئی مجھے نہیں منایا، میں 2 دن بیٹھی رہی ہوں۔ مجھے کہتا جاتی ہے جا، دفع ہو جا، گھر نہیں دوں گا تجھے، تیرے نام گھر نہیں لگاؤں گا۔ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اس گھر کا حشر نشر شروع ہو چکا ہے، اس گھر کا انجام شروع ہو چکا ہے، کیونکہ کچھ دن پہلے نجمہ نے جب گھر کی صفائی کی ہے، سیم نجمہ کے گھر کے جیسا حال ہوتا جا رہا ہے ان کے گھر کا بھی۔ صحیح ہے جی، ان چھتوں میں سے بھی پانی ٹپک رہا ہے اور اس کا پینٹ سارا گر رہا ہے۔ حالانکہ 2 سال پہلے ستارہ نے پیسے دیے تھے اور ان لوگوں نے پینٹ شینٹ اور تھوڑی سی مرمت کروائی تھی۔ 2 سال کے اندر اس مئی کی آہیں نہیں لگیں گی، بد دعائیں نہیں لگیں گی۔ لوگوں کے گھروں میں پوچھے کر کر کے، باتیں سن کے ہیں، لوگوں کے گھروں میں کام کر کر کے، مزدوری کر کر کے، بخار ہے، طبیعت خراب ہے، پھر بھی آپ نے دوسروں کی باتیں بھی سننی ہے مزدوری کے لیے، پیسوں کے لیے۔ جب ہسبینڈ آپ کو روٹی کھلا رہا ہوتا ہے نا، آپ کا کپڑا شپڑا لے رہا ہوتا ہے، آپ کو کھلا پلا رہا ہوتا ہے، آپ کو تحفظ دے رہا ہوتا ہے، تو بیوی یہ چیزیں برداشت نہیں کرتی دوسروں کی۔ لیکن جب نہیں کرتے خاوند، نہیں دیتے، تو پھر بیوی دوسروں کی باتیں سنتی ہے، طعنے بھی سنتی ہے، گالیاں بھی سنتی ہے، برداشت کرتی ہے۔ اس نے اپنی چھت بنانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ آج جب وہ بے گھر ہوئی، بے چھت ہوئی، جیسے مصطفیٰ بھی کہہ رہا تھا، اماں کہتی آپ نے اسکوٹی لی ہے نا تو مجھے بھی لے کے دو، مذاق کیا۔ اس نے کہا آپ کو گھر چاہیے تھا نا، آپ کو گھر مل گیا۔
گھر عورت کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے ناظرین، بہت زیادہ۔ وہ ساری زندگی محنت مشقت، پتہ نہیں کس کے ساتھ یار کیا سٹوری جڑی ہے، آپ کو ہمیں نہیں پتہ، ہم سامنے سے تو دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن کچھ مفاد پرست لوگ جو ہوتے ہیں، کیڑے جو ہوتے ہیں، کیڑے مکوڑے ہی ہوتے ہیں جو چوس رہے ہوتے ہیں لوگوں کا خون، ٹھیک ہے نا، ان کو زخمی کر رہے ہوتے ہیں۔ جب وہ تھک ہار چکی ہے، اب وہ زخم ان کے برداشت نہیں کر سکتی، اب وہ یہ چیزیں برداشت نہیں کر سکتی، اب وہ تھوڑی سی اگر سکون، کسی کے پیچھے تو نہیں بھاگ گئی نا، بیٹی کے گھر بیٹھی ہے پھر بھی برداشت نہیں ہو رہا، بیٹی کے گھر وہ بیٹھی ہے پھر بھی کسی سے برداشت نہیں ہو رہا، پھر بھی اس کو ذلیل کر رہے ہیں، رسوا کر رہے ہیں، بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ویڈیو بنا دیں گے، ہم ایسے کر دیں گے، ہم ویسے کر دیں گے۔ بیٹا تھا تو وہ اس کی بیٹی کے لیے اتنے گندے الفاظ بولتا رہا ہے، باپ ہے تو اس کی ماں کے لیے یہ الفاظ بول رہا ہے۔ یہ ایسے لوگ ہیں، یہ اس قسم کے لوگ ہیں، صحیح ہے نا؟ وہ کسی کے پیچھے تو نہیں گئی، بیٹی کے گھر بیٹھی ہے نا، پھر بھی یہ بندہ اس عورت کو رسوا کر رہا ہے، بدنام کر رہا ہے، لوگوں کے دماغوں میں چیزیں ڈال رہا ہے بہت بری بری۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ، کیسے کیسے لوگ ہیں، کیسے کیسے لوگ ہیں۔ آپ جناب یہ کہتے ہیں مرتے مرتے جو ہے ویڈیو بنا کے جاؤں گا، ضرور بناؤں گا، چاہے کوئی بھی بیٹھا ہوگا، چاہے کوئی بھی بیٹھا ہوگا، ویڈیو ضرور بنا کے جاؤں گا، اور ایسی ویڈیو بناؤں گا سب مجھے روکیں گے بھی صحیح نا، سانس بھی نکل رہا ہوگا، استغفر اللہ۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمیں جب موت آئے ہماری زبان پہ کلمہ شہادت جو ہے ہو، ہم کلمہ پڑھ رہے ہوں، ہم اچھے الفاظ بول رہے ہوں، اللہ کی بڑائی کو ہم یاد کر رہے ہوں، اظہار کر رہے ہوں، جب موت کا وقت آئے ہم اچھی باتیں کر رہے ہو، پازیٹیو، اور یہ نیگیٹو کہہ رہا ہے کہ میں نیگیٹو کروں گا، لوگوں کا جو ہے برا بتا کے جاؤں گا، اور اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے اپنے آپ کو ہی ایکسپوز کیے جا رہے ہیں، اپنے آپ کو بھی۔ تو پپا دانی جو ہیں، پپا دانی وہ جو ہے وائف کو ذلیل کرنے کے لیے، اسے پتہ ہے میرا آخری ٹائم چل رہا ہے، کیونکہ جب وہ بولتا ہے آواز اکھڑتی ہے، نہیں بولا جاتا ہے یار، 85 سال ہے جا آئی تھنک ان کی، نہ چلا جاتا ہے نہ نظر آتا ہے، کچھ بھی نہیں، اور یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ جو بندہ کہہ رہا ہے واش روم جاتا ہوں گر جاتا ہوں، ہیں وہ بندہ یہ بات کر رہا ہے، اور اس عمر میں انسان عاجز ہو جاتا ہے، حالانکہ عاجز ہو بھی جانا چاہیے، عاجزی رکھنی چاہیے۔ اللہ پتہ نہیں میں نے کون سے گناہ کیے جس کی مجھے یہ سزا مل رہی ہے، اور میں اکیلا ہو گیا ہوں، رحم کر میرے مالک، اپنے بندوں کے دلوں میں میرے لیے رحم پیدا کر۔ لیکن نہیں، یہ تانے دیتا ہے، میں نے اس کے ساتھ نکاح کیا تھا۔ یہ عورت اپنی کسی اولاد کی سگی نہیں ہے۔ آپ کون سے سگے ہیں؟ آپ دشمن ہیں۔ ہمیں سارا پتہ ہے، آپ نے اصغر کی برائیاں کی، کسی نے آپ کے گلے پہ وہ نہیں رکھا ہوا تھا ہاتھ کہ دبا دیں گے ورنہ یہ بول، آپ نے مرضی سے بولا، آپ دکھی تھے، آپ نے کہا یہ بندہ مجھے خرچہ نہیں دیتا، یہ کہتا ہے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بات کہیں نہ کہیں صحیح ہے، آپ نے ساری زندگی کمایا جو ہے تو اپنے لیے رکھیں۔ چھوٹے نے کہا ہمارے ابا کے پاس اتنا پیسہ ہے، اتنی چیزیں ہیں، پلاٹ بیچے، گاڑی لے، نوکر رکھے اور اچھا کھائے پیے، لیکن یہ تنگ کرتا ہے۔ میں کہتی ہوں آپ کو تو پھر بھی یاسین صاحب کی بیوہ نے سنبھالا، شکر ادا کرے، قرضوں میں ڈوبے ہوئے تھے، اس کی یاسین کی بیٹی نے آپ کے قرضے اتارے، آپ انہی 2 ماں بیٹیاں، یہ آپ کی زندگی میں بہت بڑی محسن ہے۔ میں ہمیشہ آپ لوگوں کو ناظرین بتاتی ہوں، کسی نے زندگی میں آپ کے ساتھ بھلائی کی ہے نا، اس کو نہیں بھولنا چاہیے، اس کی نیکی یاد رکھیں، بھلے چاہے وہ بندہ آپ کے ساتھ بعد میں کوئی بھی بیہیویئر رکھے، حالات کی تلخیاں اسے آپ سے جدا کر دیں، اس کے تیور ہی بدل جائیں بے شک، لیکن آپ اس کے وہ جو اچھی چیز ہے نا، وہ کبھی بھی بھولیں نہ، یاد رکھیں، کبھی بھی نہ بھولیں، دل میں بٹھائے رکھیں کہ نہیں، اس نے میرے ساتھ بھلا کیا تھا، مشکل ٹائم تھا، اور آپ بیٹھ کے ستارہ اور ستارہ کی والدہ کو غلط بول رہے ہیں، غلاظت بول رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں میں جو ہے سلمہ اور نجمہ کو کسی نے کچھ کہا تو میں آؤں گا، میں بولوں گا۔ آپ کے ساتھ اتنی بڑی بھلائیاں کی ہیں، جتنی بڑی بھلائیاں جو ہیں ہم لوگوں نے دیکھی ہیں وائی ٹی پہ، جو ستارہ نے کی ہیں،
कितना इज्जत, कितना रिस्पेक्ट दी। आप बैठ के उनके दुश्मनों के सफ में खड़े हो गए हैं और उनको गंदा बोलते हैं, उनकी बुराइयां करते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, कितने एहसान किए हैं उस बच्ची ने। हैं, आप लोगों को कर्ज से निकाला। यार कर्ज इतना बड़ा बोझ होता है, पता है आप लोगों को? जो बोझ तले दबे होंगे ना उनको बड़ा एहसास होगा, जो नहीं दबे ना उनको नहीं होगा पता, उनको नहीं होगा पता। हमसे पूछो, हम ऐसी चीजें भुगत के आए हैं। कर्ज बहुत बुरी चीज है, तकलीफ दे चीज है। आपको उन चीजों से आजाद किया उस बच्ची ने, आप उसी को बैठ के कहते हैं इसने मेरा घर खराब किया है। आप उसके ऊपर ब्लेम लगाते हैं, इल्जाम लगाते हैं। हालांकि बीवी आपकी आपसे तंग है, आपके बिहेवियर से तंग है। कभी बेटी को, अपनी सगी बेटी को काले मुंह वाली, काले किरदार वाली कहता है, कभी किसी को क्या बोलता है, कभी किसी को क्या बोलता है। बेटों के बारे में भी आपने सारी वीडियोस बनाई हुई है। ये सेल्फिश है। मैं बीमार पड़ा होता था, मेरी बीवी मेरी केयर करती थी और मेरे भाई को बुलाती थी, वो दवाई लेता था। दोनों बच्चे मुझे देख के ऊपर चले जाते थे, नीचे चली जाते थे, ये मुझे देखते नहीं थे। आप तो इतने मतलब इस तरह के सेल्फिश हैं। आप अपनी बेटियों के भी खिलाफ बोलते हैं, बेटों के भी खिलाफ बोलते हैं, बहू के भी खिलाफ बोलते रहे, और बहू भी आपके खिलाफ बोलती है आपके इन कर्म कांडों की वजह से। ठीक है ना? आज आप आके लोगों को बताना चाह रहे हैं कि देखो जी मेरे पे बुरा टाइम है, बीवी तो अब मुत्तर पेशाब धोने जो कि है ही नहीं, वो मेरे पास है ही नहीं, अब बहू बची है, चलो इसको लो पुप्पो करके इस पे हाथ फेरते हैं। भाई उसकी मजबूरी है, वो करेगी भी सही। आप उसके सर पे बैठे हैं, सवार हुए बैठे हैं, करें। सितारा रो रही है यहाँ पे, या अम्मा रो रही है वीडियो बना के, मैं लुटी गई, मुझे जो है कोई ख्याल नहीं रखता, मैं वॉशरूम में गिर पड़ती हूँ, मुझे नींद नहीं आती, हाय मुझे कोई देखता नहीं है, मुझे कोई पूछता नहीं है, मुझे शौहर की ज़रूरत है। बुजुर्ग औरत है, छोड़ दो उसे, जीने दो, खुद भी जियो। लेकिन यहाँ पे ये रोज़ आके बैठते हैं और उसको बदनाम करते हैं, बीवी को, और कहते हैं हक क्यों मांगा, मेरा पहले हक है, मुझे पहले देख। पहले आप देंगे हक तो फिर वो आएगी, खुले दिल से आपकी खिदमत करेगी। जब आप उसे डंडे दिखाएंगे, ब्लैकमेल करेंगे, वीडियो बनाऊंगा, तुझे बदनाम करूंगा, मरते मरते जलील करके जाऊंगा, तो फिर क्या ऐसा बंदा, मतलब आप मुझे, मैं आप लोगों को बैठ जाऊँ यहाँ पे, मिसाल के तौर, अल्लाह ना करे वैसे तो ऐसा हो, मैं यहाँ पे बैठ जाऊँ आप नाजरीन को बुरा भला कहने के लिए। हालांकि आपका और मेरा कोई खून का रिश्ता तो नहीं है, ना आपने मुझे आके जो है बुखार की हालत में टैबलेट देनी है, ना खाना है, ना खिलाना है, ना पिलाना है, लेकिन फिर भी अदरवाइज वैसे ही बात कर रहे हैं। जिनके साथ रिश्ता होता है उसके साथ तो वैसे ही एहतियात करना चाहिए ना बोलने में, कि भाई इसने आना है, मेरे मुंह मत्थे लगना है, मेरे साथ बैठना है। आप लोग सिर्फ मुझे देखते हैं और मैं यहाँ पे आती हूँ, बैठती हूँ, खाली मैं आप लोगों को यहाँ पे जलील करना शुरू कर दूँ, आप लोगों का दिल करेगा मेरे पास लौट के आने का? नहीं करेगा। आप लोगों ने कहना ये बदतमीज औरत है, ये तो घटिया ज़बान इस्तेमाल करती है, हम इसे क्यों देखें, ये तो हमारी रिस्पेक्ट ही नहीं करती, डिसरिस्पेक्ट करती है। आप लोगों ने रिश्ता तोड़ देना है, मुझे छोड़ देना है, मेरे पास पलट के नहीं आएंगे। लेकिन ये आपकी ज़ौजा है, वाइफ है, आप उसको इस तरह से बदनाम कर रहे हैं ताकि उसका मज़ीद दिल खट्टा हो। मिलने मिलाने वाली तो ये बात ही नहीं रख रहे, दरमियाना रास्ता तो ये निकाल ही नहीं रहे। मुझे ना एक बड़ा प्यारा सा कमेंट आया हुआ था, किधर गया, हाँ, रूही कह रही है सीधी सी बात है नौशीन, ये लोग सॉरी आंटी की वजह से सितारा को ब्लैकमेल कर रहे थे और पैसे लेते थे, सब इसलिए आज तक सितारा ने घर नहीं लिया था। जब सितारा ने घर ले लिया तो ये लोग पागल हो गए हैं। ओए ये तो आगे निकल गई, अरे हम तो इससे लूटना चाहते थे, दबोना चाहते थे, दबोचना चाहते थे, और उस अम्मा को भी निचोड़ना चाहते थे, उससे काम करवा के उससे जलील करवाना चाहते थे, बांदी बना के रखना चाहते थे। ये लोग सुकून से क्यों हैं? ये तो डेली पार्टियां करते हैं, गाड़ियों में घूमते हैं, मजे कर रहे हैं। ये अपने पे इन्वेस्ट क्यों करते हैं? इन्हें हमें करना चाहिए। क्यों? आप लोगों के मुलाजिम हैं, आपकी औलाद करे ना आप पे खर्चा।
ये बहुत घटिया बात की है इन्होंने भाई, मुझे तो बहुत ज़्यादा दुख लगा है जो इन्होंने बोला है कि भाई मैं मरते मरते वीडियो बना के जाऊंगा, चाहे कोई मुझे रोकेगा भी सही, सांस निकल रहा होगा फिर भी मैं यहाँ पे बहुत कुछ बोल के जाऊंगा, छोड़ के जाऊंगा और मैं बदनाम करूंगा, मतलब मैं बिल्कुल जलील करके जाऊंगा। कहते छोटे छोटे लोग जो है ना यहाँ पे झूठ बोलते हैं, झूठे हैं, झूठ का साथ देते हैं, सच छुपाते हैं। बता दो सच, क्या सच है? आप तो वो कौशल के भाई वाली बातें कर रहे हैं, मैं सच बता दूंगा तो इसका घर भी, मेरी बहन का घर भी खराब होगा, सितारा साजिद का भी घर खराब हो जाएगा। उस लड़के में और आप में तो कोई फर्क ही नहीं रहा। आप कहाँ हैं आपकी ज़िंदगी के तजर्बात? लोग तो सीखते हैं तजर्बात अपनी ज़िंदगी से, जो हमारे साथ चीज़ें होती हैं, ऊंच नीच होती है, हम उन चीज़ों से सीखते हैं नाजरीन। और ये बंदा उल्टा पीछे जा रहा है, पीछे की तरफ जा रहा है। ये इनको पता है कि यहाँ पे वाईटी पे आके कंट्रोवर्शियल बात करनी है और उससे पैसा कमाना है, लेकिन इनको ये पता नहीं है कि बोलना क्या है, किसकी इज्जत करनी है। इनके काम हैं बीवी को साथ रखने वाले। साफ बोल रहा है कि मैं जो है मेरे सच पे लोग यकीन नहीं करते, मेरे मरने के बाद यकीन आ जाएगा, ये भी बोला है, मेरे मरने के बाद यकीन आ जाएगा, तुम लोग मेरे जीने पे ही यकीन रखो, जो मैं बोल रहा हूँ मैं सच्चा हूँ। क्या सच्चे हैं आप? आपने कहा नजमा से मेरा दिल का रिश्ता नहीं है, आप वीडियो कॉलों पे बात करते हैं। आपने नजमा के बच्चों के लिए कपड़े भेजे हैं, वो जो अभी दुनिया में भी नहीं आया, वो बता रही है भाई, आपका ही बता रही है। तो जहाँ दिल का रिश्ता होता है ना, वहाँ पे क्या होता है, वहीं पे ये चीज़ें ली दी जाती हैं। जहाँ दिल का रिश्ता नहीं होता ना, वहाँ पे कोई थूकता भी नहीं है, देखता भी नहीं है। फिर आप कहते हैं इनके ग्रुप हैं, ग्रुप बने हुए, ये लोग ग्रुप इनके सामने आ गए, खुल के सामने आ गए। अच्छा, ये टोंट मार रहा था नैना वालों को और बीना वालों को, डीडी वालों को, कि ये लोग मिले हुए हैं, इनके ग्रुप है, ये लोग सामने आ चुके हैं और इनको जो है देख लें, अब देख लें। अरे भाई, वो तो ग्रुप उनके साथ, आपकी बहू और बेटे के साथ भी बना हुआ था। वैसे एक बात बताऊं, ग्रुप टूटने के लिए ही बनते हैं, ग्रुप बनते ही टूटने के लिए हैं, ये भी याद रखना। उससे किसी का कोई लेना देना नहीं है, डीडी भी ना मिले ना मिले, हमें कंसर्न ये था, हम ये कह रहे थे कि इनको झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि इन्होंने कसम खाई थी हम रिश्ता तोड़ रहे हैं, एक दूसरे पे गंदे रिएक्शन दिए थे। हमने ये नहीं कहा कि वो मिले ना मिले, वो तो मिलते हैं, सबको पता है। नाना का सलोन किसने बनाया? डीडी ने खड़े होके बनाया, एक एक चीज़ दिखाई, इकट्ठे शॉपिंग करते हुए दिखाई, सबको पता मिलते हैं। लेकिन लोगों को गुस्सा ये था कि भाई झूठ ना बोले, कलमा पढ़ के कह दिया कि हमारा रिश्ता टूट गया, फिर आप एक ही जगह पे फिर रहे हैं। फिर पब्लिक को बेवकूफ़ ना बनाएं, और ऐसे ही आप करते हैं। मेरा नजमा से कोई दिली रिश्ता नहीं है, और फिर बाद में वो कुछ और बता रही होती है, आप कुछ और बता रहे होते हैं। स्क्रिप्ट आप लोगों का कमज़ोर जा रहा है फ़िलहाल। खैर, आपकी छोटी बेटी जो है ना बड़ी ज़हीन है, वो फिर बताएंगी समझाएंगी। वैसे इतना भी ज़हीन नहीं है वो भी अपने आप को एक्सपोज कर जाती है। एक्सपोज कहता है कि मैं मकर नहीं करता हूँ, न रोता हूँ, मेरे मरने के बाद मसले ख़राब होंगे। अच्छा, पहले ये कहना चाह रहा है कि मेरे जीते जी सुलह सफाइयाँ कर लो, मेरे जीते जी तुम आ जाओ, मेरे मरने के बाद मसले ख़राब हो जाएंगे। फिर खुद ही कहता है कि मसले ख़राब करके जाऊँगा, मरते मरते वीडियो बना के जाऊँगा, बहुत कुछ बोल के जाऊँगा। और उसके बाद जो है, बेशक हमारे बहुत सारे रिश्ते हैं, हमने एक दूसरों के साथ रिश्ते किए हुए हैं, उन पर असर पड़ेगा। असर तो पड़ चुका। जब आपकी बहू बेटा यहाँ पे गंद उछालने के लिए आए थे, वहाँ पे ही चुप करा देते। तैश में आके अगर सच में सितारा का भाई कोई सपोर्ट उसकी कर देता, हशर नशर हो जाना था, आपके घर का उजड़ जाना था, फिर सारे रिश्ते उजड़ जाते। अब आप तिल का जोर लगा रहे हैं और कह रहे हैं, बहका बुसला रहे हैं लोगों को कि मेरे मरने के बाद मसले ख़राब होंगे। देखो, रिश्ते ख़राब तो उस टाइम ही हो गए थे जब जो है ये आपकी बहू और बेटा यहाँ पे गंदगी लाए थे। और दूसरी बात, रिश्ते अब आप कहते हैं
कि मैं मरते हुए ख़राब करके भी जाऊंगा। ये भी एक किस्म से यही बात वाजे करके कह रहे हैं कि मरते मरते वीडियो बनाऊंगा, चाहे मुझे कोई रोकेगा, मेरे ऊपर कोई बैठा भी होगा, वो मुझे कहेगा ना करो ना बोलो, मैं फिर भी वीडियो बनाऊंगा और पर्दे फाश करके जाऊंगा। यकीन माने जो दुनिया में लोगों का कुछ बिगाड़ने की कोशिश करते हैं ना, उनकी अपनी आखिरत भी और दुनिया भी ख़राब हो जाती है, जैसे इनकी हुई है साहब की। खैर नाजरीन, वीडियो मेरी लंबी हो गई है। मैं इतना कहूँगी, सितारा अपनी मस्ती में मस्त है, मज़े से लाइफ गुजार रही है, ज़िंदगी गुजार रही है, और यहाँ पे एक दूसरे को नोचने वाले नोच रहे हैं, रो रहे हैं, बेचैन हैं, तकलीफ़ में हैं, और वो हैं उसके अपने रिश्तेदार। वो मज़े में सिर्फ अपनी जस्ट फैमिली व्लॉगिंग कर रही हैं, अपने बच्चों के साथ मस्ती कर रही हैं, मौज कर रही हैं, और चुपचाप अपने व्लॉग कर रही हैं। इसलिए कहते हैं सब्र वालों के साथ अल्लाह होता है। इसके साथ ही नाजरीन, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो है सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।